फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सलामती और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख़याल। फील्ड मार्शल ने आलमी अमन और इलाकाई इस्तेहकाम से मुतालिक पाकिस्तान का मौक़िफ़ उजागर किया। मुश्तरका सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने के लिए ताउन और मुश्तरका कोशिशों की अहमियत पर जोर दिया। नॉर्वेजियन वज़ीर ख़ारजा ने इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ में पाक फ़ौज के पेशा वाराना किरदार को सराहा। अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी आलमी अमन और मईशत के लिए नुकसानदेह है। खित्ते और आलमी अमन के लिए पाकिस्तान बेहतरीन काम कर रहा है। पाकिस्तानी क़यादत ने मुश्किल वक्त में जुर्रतमंदाना किरदार अदा किया। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का किरदार काबिल तारीफ़ है। अमन की काविशों से आलमी सतह पर पाकिस्तान को पजीराई मिली। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, पाकिस्तान नॉर्वे के साथ करीबी और मजबूत ताल्लुकात को आगे बढ़ाने का ख्वाहां है। पाक भारत कशीदगी के दौरान नॉर्वे पाकिस्तान के साथ राब्ते में था। हसास सूरत हाल में राब्ते में रहने पर शुक्रिया अदा करते हैं। वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तान आमद का खैर मक़दम करते हैं। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा स्पेन बाथ 8 से खुशगवार मुलाकात हुई। अमरीका ईरान जंग, अमरीकी फौजी तंग, अहलकार खुदकुशी करने की कोशिश करने लगे। अमरीकी तैयारा बरदार बहरी जहाज USS अब्राहम लिंकन से मुतादिद अहलकारों की समंदर में कूदने की कोशिश। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीकी बहरी बेड़े पर खुराक और बुनियादी अशियाए ज़रूरिया की किल्लत का सामना है। दूसरी जानिब अमरीकी सेनेटर्स ने वाक़यात की तहकीकात का मुतालबा कर दिया। अमरीकी बहरिया ने फौजियों में खुदकुशी की कोशिशों या जहनी सेहत के मसाइल में इजाफे की तरदीद की। ईरान तबाह हो चुका। ईरान के पास कोई बहरिया और फजाइया नहीं। वो अब मशरिक़ वस्ता का बदमाश नहीं रहा। हमने पासदाराने इनकलाब को ख़त्म कर दिया। वो फरार हो रहे हैं। अमरीकी सदर का दावा। अमरीका का आबने हुर्मुज़ पर मुकम्मल कंट्रोल है। वो समझते हैं कि ये कंट्रोल बरकरार रखा जाएगा। लोग अमरीकी बहरिया की नाकाबंदी को आहनी दीवार का नाम दे रहे हैं और ईरान इस आहनी दीवार के खिलाफ कुछ नहीं कर सकता। ईरान की जंगी हिकमत अमली में तब्दीली, पासदाराने इनकलाब को दुश्मन की सरजमीन तक कार्रवाई का हुक्म। पासदाराने इनकलाब के कमांडर मुशीर ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद रजा नकदी ने कहा कि ईरान अब तक जंग में कामयाब रहा। जितनी तवील जंग जारी रहेगी, ईरान को उतना ही ज्यादा फौजी तजुर्बा हासिल होगा। वज़ीर आला सिंध ने NICVD में 100 बिस्तरों की जदीद तरीन कार्डियक एमरजेंसी का संगे बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब में कहा, नई एमरजेंसी 24 घंटे फाल रहेगी। अमराज़ क़ल्ब का मुकम्मल मुफ्त इलाज सिंध हुकूमत की अवाम दोस्त पॉलिसीज़ का मुंह बोलता सबूत है। NICVD पूरे पाकिस्तान के अवाम के लिए उम्मीद की किरण बन चुका। और ब्रॉड पीक पर लापता एक और कोहपैमा की मैयत मिल गई। पाक फौज के रेस्क्यू ऑपरेशन में हुंजा से ताल्लुक़ रखने वाले मारूफ कोहपैमा सुहेल सकी की मैयत की शिनाख्त हो गई। आर्मी एविएशन के हेलीकॉप्टर के जरिए मैयत ब्रॉड पीक से स्कर्दू मुंतकिल की जाएगी। 31 जुलाई को ब्रॉड पीक पर बर्फानी तोदा गिरने से मजमूई तौर पर 10 कोहपैमा लापता हुए थे, जिनमें 9 गैर मुल्की कोहपैमा भी शामिल थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सलामती और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख़याल। फील्ड मार्शल ने आलमी अमन और इलाकाई इस्तेहकाम से मुतालिक पाकिस्तान का मौक़िफ़ उजागर किया। मुश्तरका सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने के लिए ताउन और मुश्तरका कोशिशों की अहमियत पर जोर दिया। नॉर्वेजियन वज़ीर ख़ारजा ने इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ में पाक फ़ौज के पेशा वाराना किरदार को सराहा। अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी आलमी अमन और मईशत के लिए नुकसानदेह है।
خطے اور عالمی امن کے لیے پاکستان بہترین کام کر رہا ہے۔ پاکستانی قیادت نے مشکل وقت میں جرأت مندانہ کردار ادا کیا۔ ناروے کے وزیر خارجہ کی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ کہا وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کا کردار قابل تعریف ہے۔ امن کی کاوشوں سے عالمی سطح پر پاکستان کو پذیرائی ملی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا پاکستان ناروے کے ساتھ قریبی اور مضبوط تعلقات کو آگے بڑھانے کا خواہاں ہے۔ پاک بھارت کشیدگی کے دوران ناروے پاکستان کے ساتھ رابطے میں تھا۔ حساس صورتحال میں رابطے میں رہنے پر شکریہ ادا کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ کی پاکستان آمد کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ناروے کے وزیر خارجہ اسپین بات 8 سے خوشگوار ملاقات ہوئی۔ امریکہ ایران جنگ، امریکی فوجی تنگ، اہلکار خودکشی کرنے کی کوشش کرنے لگے۔ امریکی طیارہ بردار بحری جہاز USS ابراہم لنکن سے متعدد اہلکاروں کی سمندر میں کودنے کی کوشش۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی بحری بیڑے پر خوراک اور بنیادی اشیاء ضروریہ کی قلت کا سامنا ہے۔ دوسری جانب امریکی سینیٹرز نے واقعات کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ امریکی بحریہ نے فوجیوں میں خودکشی کی کوششوں یا ذہنی صحت کے مسائل میں اضافے کی تردید کی۔ ایران تباہ ہو چکا، ایران کے پاس کوئی بحریہ اور فضائیہ نہیں، وہ اب مشرق وسطیٰ کا بدماش نہیں رہا۔ ہم نے پاسداران انقلاب کو ختم کر دیا، وہ فرار ہو رہے ہیں۔ امریکی صدر کا دعویٰ امریکہ کا آبنۂ ہرمز پر مکمل کنٹرول ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کنٹرول برقرار رکھا جائے گا۔ لوگ امریکی بحریہ کی ناکہ بندی کو آہنی دیوار کا نام دے رہے ہیں اور ایران اس آہنی دیوار کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا۔ ایران کی جنگی حکمت عملی میں تبدیلی، پاسداران انقلاب کو دشمن کی سرزمین تک کارروائی کا حکم۔ پاسداران انقلاب کے کمانڈر مشیر بریگیڈیئر جنرل محمد رضا نقوی نے کہا کہ ایران اب تک جنگ میں کامیاب رہا، جتنی طویل جنگ جاری رہے گی ایران کو اتنا ہی زیادہ فوجی تجربہ حاصل ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے NICVD میں 100 بستروں کی جدید ترین کارڈیک ایمرجنسی کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا نئی ایمرجنسی 24 گھنٹے فعال رہے گی۔ امراض قلب کا مکمل مفت علاج سندھ حکومت کی عوام دوست پالیسیز کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ NICVD پورے پاکستان کے عوام کے لیے امید کی کرن بن چکا۔ اور براڈ پیک پر لاپتہ ایک اور کوہ پیما کی میت مل گئی۔ پاک فوج کے ریسکیو آپریشن میں ہنزا سے تعلق رکھنے والے معروف کوہ پیما سہیل سخی کی میت کی شناخت ہو گئی۔ آرمی ایوی ایشن کے ہیلی کاپٹر کے ذریعے میت براڈ پیک سے اسکردو منتقل کی جائے گی۔ 31 جولائی کو براڈ پیک پر برفانی تودہ گرنے سے مجموعی طور پر 10 کوہ پیما لاپتہ ہوئے تھے، جن میں 9 غیر ملکی کوہ پیما بھی شامل تھے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔